बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। एस्ट्रोलॉजर अली ज़ंजानी ईगो टीवी से हाज़िर हूँ। नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ एक सूरत हाल से मैं गुज़रा और मेरे लिए बड़ी वो तशवीशनाक सूरत हाल थी। मैंने सोचा कि क्यों ना अपना वो जो तजर्बा था, एक्सपीरियंस था, वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ। इस वीडियो के अंदर एक बहुत इम्पॉर्टेंट पैगाम है आप लोगों के लिए। आप लोगों ने इस वीडियो को संजीदगी से और तवज्जो से सुनना है, बल्कि समझना है कि मैं क्या पैगाम आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। चंद रोज़ कबल एक साहब मेरे पास तशरीफ़ लेकर आए, अपना जायचा बनवाना चाहते थे वो मेरे से। मैंने उनका जायचा बनाया और वो मुझे बता रहे थे कि ज़ंजानी साहब, मेरी ज़िंदगी में अल्लाह पाक की इतनी करम नवाज़ी थी, ना पैसे का मसला था, ना रोज़गार का मसला था। मैं उनकी बातें, गुफ्तगू सब सुनता भी जा रहा था, उनका जायचा भी देख रहा था। कुछ चीज़ें उनके जायचे से मैच ही नहीं कर रही थी। अचानक मेरी नज़र उनके हाथ पे पड़ी। उन्होंने अपने हाथ में एक फ़िरोज़ा लेकर पहना हुआ था और ख़ैर मैं उनकी गुफ्तगू जो है वो सुनता रहा। और गुफ्तगू सुनने के बाद मैं उनका जब जायचा देख रहा था, जायचा देखने के बाद मैंने उन्हें कहा कि आपकी जो बातें हैं वो ठीक है अपनी जगह पे, जैसे आप मुझे बता रहे हैं बेहतर हैं, लेकिन कुछ चीज़ें मैच नहीं कर रही। लेकिन उससे पहले मैंने उनसे एक बात पूछी कि ये जो अपने हाथ में आपने फ़िरोज़ा, बड़ा खूबसूरत, बहुत खूबसूरत फ़िरोज़ा, मैं आपको ये भी बता दूं कि मैं अगर किसी के हाथ में कोई नगीना देख लूं, नगीने मेरे से बातें करते हैं। वो मुझे बताते हैं कि हम असली हैं, नकली हैं, क्या है। तो असली नगीने की पहचान क्या होती है, इस पे खैर फिर कभी हम गुफ्तगू करेंगे। मैंने उनसे पूछा कि ये जो नगीना है ये आपने कहाँ से लेकर पहना। तो उन्होंने कहा कि ज़ंजानी साहब, आपको तो मालूम है कि अभी जो भी मुल्की हालात, दुनिया के हालात ये पैंडेमिक की वजह से चल रहे थे, ऑनलाइन ज़माना है, सारी दुनिया जो है वो सोशल मीडिया की तरफ उन्होंने रुख कर लिया अपना, कि शॉपिंग भी अब ऑनलाइन होती है। तो मेरी नज़र से एक वेबसाइट गुज़री, वहाँ पे मैंने देखा कि फ़िरोज़ा बड़ा ख़ूबसूरत, मुझे बचपन से ही फ़िरोज़ी रंग बहुत पसंद था और मैंने फ़िरोज़ा के हवाले से बहुत सारी ऐसी जो हैं इमाम के फ़रामीन भी पढ़ रखे हैं, अक़ीदतन भी मुझे अच्छा लगता था। लेकिन जब मैंने वहाँ पे उसके बेनिफिट्स देखे, उस वेबसाइट पे मौजूद था कि आप फ़िरोज़ा पहनेंगे तो आपके लिए खैर व बरकत बढ़ जाएगी, आपके कामों में आसानी होना शुरू हो जाएगी। तो इस नीयत से मैंने इसको लेकर पहना। लेकिन जब मैंने उनका जायचा देखा तो उनके जायचे में फ़िरोज़े का ताल्लुक़ जिस सयारे से था, नाज़रीन, वो 8वें घर में बैठा हुआ था। 8वां घर मुश्किलात का घर, ख़राबियों का घर, कि वही फ़िरोज़ा जिसने उनको खैर व बरकत देनी थी, जिसने उनको आसानियाँ देनी थी, उनके अपने अल्फाज थे, उनके अपनी ज़ुबान से अदा किए हुए अल्फाज थे कि पता नहीं अचानक मेरे साथ क्या हुआ कि तमाम के तमाम काम मेरे बंद हो गए। मुझे तो ऐसा लग रहा है मेरे पे किसी ने बंदिश कर दी। ये भी बहुत बड़ा अलमिया है हम लोगों का कि हमें छींक, नज़ला, ज़ुकाम भी हो जाए तो हमें लगता है कि किसी ने हम पे जादू कर दिया, लेकिन नहीं, कुछ अपने गलत फ़ैसले जो हैं वो इंसान को इस जानिब गामज़न कर देते हैं। तो सोशल मीडिया का ज़माना होने के बावजूद सबसे पहले तो मैंने उनका जो नगीना है उसको दुरुस्त किया कि फ़ौरी तौर पे मैंने उनका नगीना उतरवाया। उसने सबसे पहला काम क्या किया कि इनको जो हेल्थ के इश्यूज़ आ रहे थे उसमें बेहतरी पैदा करनी शुरू की। फिर उनके कारोबारी जो मामलात थे वो जिस डगर चल पड़े थे वो एकदम से तो बेहतर नहीं हुए, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उसमें बेहतरी ज़रूर आना शुरू हुई। नाज़रीन, किसी भी वेबसाइट के ऊपर जाकर ये देख लेना कि किसी नगीने की कोई तस्वीर आप देखते हैं कि इंटरनेट से उठाकर, बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स हैं, बहुत सारे ऐसे अफराद हैं जो अपने पेजेस के ऊपर, अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर उनको प्रमोट करते हैं कि अगर आप ये नगीना लेकर पहनते हैं, इसको ख़रीदते हैं, इसके ये बेनिफिट्स हैं। लेकिन खुदारा एक चीज़ से आप लोगों ने बचना है, वो ये है कि नाम से, किसी चीज़ को पसंद कर लेने से या किसी इल्मुल अदात की रोशनी में नगीना पहनने का जो इस्तेमाल है ये दुरुस्त नहीं है। नगीना हमेशा जायचे की रोशनी में पहना जाता है। चले, मैं आपको फ़िरोज़े का ज़िक्र हुआ तो यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ। एक दिन मैं एक इंटरव्यू देख रहा था सलमान खान का। उनके अपने अल्फाज थे कि मेरा करियर जो है वो पस्ती की तरफ जाना शुरू हो गया था।
پھر اس کے بعد بہت سارے لوگوں نے دیکھا کہ ان کے ہاتھ میں آپ کو ایک بڑا سارا فیروزہ نظر آتا ہے، وہ فیروزہ انہوں نے پہنا اور آج وہ جس عروج پہ ہیں یا جو کامیابیاں ان کی زندگی میں ہیں وہ آپ سب لوگوں کے سامنے ہیں۔ ناظرین، سب سے پہلے تو یہ سمجھنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ نگینے کا استعمال ذائچے کے مطابق آخر ہے کیوں؟ کوئی بھی شخص جب پیدا ہوتا ہے وہ سیاروں کے اثرات لے کر پیدا ہوتا ہے اپنی تاریخ پیدائش، وقت پیدائش کے مطابق۔ جو بھی آسمان پر برج طلوع ہوتا ہے، جو بھی سیارے طلوع ہوتے ہیں، ان کے اثرات ساری زندگی اس شخص کے ساتھ رہتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا نگینہ آپ لے کر پہن لیتے ہیں جو آپ کے ذائچے کے مطابق خراب گھر میں موجود ہے، وہ فائدہ دینے کی بجائے الٹا نقصان دینا شروع ہو جاتا ہے، جیسے کہ آغاز میں نے آپ کو ایک صاحب کا قصہ سنایا۔ نگینہ ہمیشہ ذائچے کی روشنی میں ہی لے کر پہننا چاہیے۔ ایک چھوٹا بچہ ہوتا ہے نا، جب وہ لکھنا شروع کرتا ہے تو اس کی لکھائی بہت کچی ہوتی ہے، پھر جب وہ بڑا ہوتا ہے اس کے اندر جو ہے وہ نفاست آنی شروع ہو جاتی ہے، اس کی رائٹنگ بڑی خوبصورت ہو جاتی ہے۔ لیکن سیارے جب بوقت پیدائش پیدا ہوتے ہیں، اگر وہ کم ڈگری کے پیدا ہوں تو اس بچے کی طرح وہ ساری زندگی کچے الفاظ یا اپنے کچے اثرات ہی دیتے رہیں گے۔ نگینہ پہننے کے بعد کچھ جادو یا چمتکار نہیں ہوتا، لیکن وہ جو بچپنا ہے، وہ جو ان کی کمزوری ہے، جو ان کے اندر ویکنسز ہے، اس کو سٹرونگ کرنے کے لیے، اس کو بوسٹ دینے کے لیے نگینہ پہنا جاتا ہے۔ اور نگینہ پہننے کا بھی ایک اصول ہوتا ہے، نگینہ پہننے کا بھی ایک باقاعدہ طریقہ کار ہوتا ہے۔ یہاں پہ ایک چیز میں آپ لوگوں کو اور بتا دوں کہ بہت سارے ایسے بہن بھائی مجھے یہ بتاتے ہیں کہ ہم نے فلاں شخص سے ایک نگینہ لیا تھا اور پراپر جو ذائچہ آپ نے بنایا اس کے بعد ہم نے اس نگینے کا استعمال کیا، لیکن ہمیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ تو جب میرے پاس کچھ لوگ تشریف لائے، میں نے دیکھا جو نگینے انہوں نے پہنے ہیں اور وہ نگینے اصلی نہیں تھے۔ یہ بھی ایک بہت بڑا المیہ ہے ہمارا کہ آخر ہم اصلی نگینے کہاں سے لیں۔ آپ کو یہ کہہ کر عقیق دے دیا جاتا ہے کہ جی یہ بہت خیر و برکت والا ہے، بڑی عقیدت سے لوگ اس کو پہنتے ہیں، لیکن ان دا اینڈ پتہ چلتا ہے کہ آپ نے ایک شیشہ یا بلور لے کر پہن لیا ہے۔ یہی کہانی اناری یاقوت جو ہے اس کے ساتھ بھی ہے۔ جب آپ کوئی نگینہ پسند کر کے یا کہیں پہ بھی چیک کر کے لے کر پہنتے ہیں، یہ بالکل اسی طرح ہی ہے کہ سب کو پتہ ہے کہ اگر سر میں درد ہو تو پیناڈول لی جاتی ہے، لیکن جب سر درد کنٹرول ہی نہ ہو رہی ہو پھر آپ ڈاکٹر کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ وہ ڈاکٹر آپ کو یہ بتاتا ہے کہ پیناڈول جو ہم لوگ ٹافیوں کی طرح کھاتے ہیں، ڈاکٹر آپ کو بتاتا ہے کہ پیناڈول نے آپ کے لیے سر درد تو ختم نہیں کی، اس کے ساتھ بہت سارے سائیڈ ایفیکٹس بھی آپ کو دے دیے۔ اسی طرح سب کو معلوم ہے فیروزہ کیا ہے، سب کو معلوم ہے یاقوت مرجان، قرآن پاک میں اس کا ذکر ہے، سب کو پتہ ہے۔ ہم سب کو حدیث کے مطابق، ہم سب کو امام کے فرامین کے مطابق سب کو معلوم ہے کہ کون کون سے نگینے کیا کیا بینیفٹ دیتے ہیں، لیکن نگینے کو غلط وقت میں پہن لینا یا نقلی نگینہ پہن لینا یا صرف کوئی چیز آنکھوں کو اچھی لگی اور اس کے بعد اس کو پہن لینا، یہ آپ کی زندگی میں خرابیاں پیدا کرتا ہے۔ تو بہتر ہے کہ جب بھی آپ نگینے کا انتخاب کروائیں، آپ کی اولین ترجیح یہ ہونی چاہیے کہ اپنے ذائچے کی روشنی میں آپ نگینے کا انتخاب کروائیں، اس کے بعد آپ نگینہ استعمال کریں۔ اور نگینہ استعمال کرنے سے پہلے یہ ضرور چیک کر لیں کہ کیا وہ جو نگینہ ہے کسی بااعتماد ادارے سے ہے، اوریجنل ہے، صحیح ہے، یا کوئی پبلسٹی سٹنٹ تو نہیں کہ بہت سارے نگینے آپ کو انٹرنیٹ سے تصویریں اٹھا کر دکھا دیے جاتے ہیں کہ یہ پہن لیں تو آپ کی زندگی میں محبت کی شادی ہو جائے گی، محبوب قدموں میں آ جائے گا، جادو کے توڑ ہو جائے گا، آپ کی زندگی جو ہے چمتکاری ہو جائے گی۔ ایسا نہیں ہوتا۔ نگینہ صرف اس کمی کو پورا کرتا ہے جو آپ فیس کر رہے ہوتے ہیں۔ اگر بیماری ہے، بیماری سے ریلیٹڈ پہنیں، گھر کا سکھ ہے اس سے ریلیٹڈ پہنیں، معیشت ہے، پیسہ ہے، اس سے ریلیٹڈ لے کر پہنیں، کاروبار ہے اس سے ریلیٹڈ لے کر پہنیں،
चाहे औलाद है उससे लेकर पहने। तो नाज़रीन, हर नगीना सबके लिए नहीं होता। बेहतर है कि आप इंटरनेट या सोशल मीडिया की ये जो ख़ूबसूरत सी दुनिया है, मुझे भी बड़ी पसंद है, कि आप वहाँ पे ज़रूर अट्रैक्ट हों, ज़रूर वहाँ से आप स्टोन्स परचेज़ करें, लेकिन सबसे पहले किसी भी अच्छे एस्ट्रोलॉजर से उसका इंतखाब ज़रूर करवा लें, ताकि आपकी ज़िंदगी में वो ख़राबियाँ जो नहीं भी आनी थी वो भी आ जाएं, आप उनसे बच सकें। ये एक बड़ा इम्पॉर्टेंट और अहम पैगाम था। मैंने सोचा कि मैं आप तक ये लेकर आऊँ। मेरी वीडियो को बहुत संजीदगी से लीजिएगा। अगर हो सके ये उन लोगों तक भी पहुंचाइएगा जिनको जेमस्टोन इस्तेमाल करने का बहुत शौक़ होता है। कुछ लोग तो जेमस्टोन्स के ज़ख़ीरे अपने पास इकट्ठे कर लेते हैं, उनकी हॉबी होती है, जैसे स्टैम्प कलेक्टिंग होता है, कॉइन्स कलेक्टिंग होता है, किसी को परफ्यूम्स इकट्ठे करने का शौक़ होता है। इसी तरह लोगों को नगीना इकट्ठे करने का भी शौक़ होता है। नगीने इकट्ठे करना बुरी बात नहीं है, लेकिन बग़ैर पूछे पहन लेना ये ऐसी ही है कि आप आग का दरिया है और उसमें आप छलांग मार दें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इजाज़त दें। अल्लाह हाफ़िज़।